बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, राशिद याकूब खान एक्सप्लोर कश्मीर लेके एक बार फिर हाज़िर है और हम मौजूद हैं मीरपुर आज़ाद कश्मीर में। आपको करवाएंगे मंगला डैम की सैर और दिखाएंगे खूबसूरत नज़ारे। आपने कहीं जाना नहीं, हमारे साथ रहना है। जी नाज़रीन, आप देख रहे हैं एक्सप्लोर कश्मीर और मंगला डैम के किनारे हम मौजूद हैं, बल्कि डैम के अंदर ही एक खूबसूरत पार्क बना हुआ है। इस पार्क में हम बैठे हुए हैं, बातचीत का जो सिलसिला है वो जारी है। एक और नौजवान मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? जी मेरा नाम हसन चौधरी है। हसन, ये डैम के अंदर ही पार्क है? सर इसका कुछ हिस्सा जो है उसमें पानी आ जाता है, वो डूब जाती है, और ये जो तक जिस जगह पे अभी हम बैठे हुए हैं ये थोड़ी सी हाइट पे है, ये जगह जो है वो पानी से बाहर है। और जब ये पानी अपने डेड लेवल पे आता है और यहाँ पे नहायत ही खूबसूरत मनाजर हैं जो देखने में हम लाते हैं। ये बेसिकली गवर्नमेंट और प्राइवेट पार्टनरशिप पे ये पार्क्स हैं जो गवर्नमेंट ने लीज़ किए हुए हैं, और प्राइवेट सेक्टर मिल के इनको मज़ीद बेहतर अंदाज में पेश कर रहा है, जिससे टूरिज़म में और इस इलाके के फ़रोग में मदद साबित हो रही है। यह खूबसूरत इलाका है और हुकूमत की ये अच्छी काविश है, लेकिन ये बताइए कि अभी तो यहाँ पानी नहीं है, तो किस मौसम में पानी ज़्यादा होता है? सर ये अप्रैल में जून ग्लेशियर्स पिघलते हैं, इस डैम में पानी आना शुरू हो जाता है, और ये अपने अगस्त और सितंबर में ये अपने पीक लेवल पे चला जाता है। और जब ये पीक लेवल पे जाता है तो इसके तकरीबन डेड लेवल है 1250 फीट, और जब 1250 पे पानी पहुंचता है तो सिर्फ ये जगह है जो पानी से बाहर रह जाती है, और बाकी इसके तीनों तरफ पानी आ जाता है। फिर तो यूँ महसूस हो रहा होता होगा कि किश्ती में बैठे हुए। जी बिल्कुल, बल्कि हमने यहाँ पे इंतज़ाम किया हुआ है बोटिंग का भी। जब पानी अभी तो चूँकि पानी ऑफ सीज़न है, पानी दूर है, तो जूँ अभी अपने ये सीज़न की तरफ जा रहा है पानी आना शुरू हो जाएगा, और यहाँ पे प्रॉपर हमने बोटिंग का बंदोबस्त किया हुआ है, और यहाँ से लोग मंगला डैम को बोटिंग के ज़रिए एक्सप्लोर करते हैं। बल्कि अब तो देखने में ये भी आ रहा है कि लोग दूर दूर से आते हैं, हमसे भी रब्ता करते हैं, और हमने यहाँ से बोट के ज़रिए किला रामकोट का एक ट्रिप हमने ऑर्गेनाइज़ किया हुआ है, जिससे भी इस इलाके को मज़ीद एक्सप्लोर करने में मदद साबित हो रही है। लेकिन अभी तो फसलें नज़र आ रही हैं। जी अभी चूँकि ऑफ सीज़न है, चूँकि ये लोगों की जगह थी जो वापडा ने बाद में ले ली थी, और उसमें ये कॉन्ट्रैक्ट में शामिल है कि जब ऑफ सीज़न हो जाता है तो ये जगह मालिकान को काश्तकारी के लिए उनको दी जाती है, ताकि वो इस जगह को वेस्ट करने की बजाय इसमें काश्तकारी करके अपना भी मुनाफा हासिल करें और इलाके की खूबसूरती में भी इजाफा करें। अच्छा, तो ये फसलें अच्छी होती हैं? जी ये फसलें अच्छी हैं, लोग तो अच्छा इसमें से ज़र मुबादला भी कमाते हैं। ये लोग इसको खुद अपने पर्सनल इस्तेमाल के लिए भी लाते हैं, बेचते भी हैं, और ग्रीनरी आप चूँकि अपने कैमरे में दिखा सकते हैं, ये बड़ा खूबसूरत मनाजर जो हैं वो नज़र आते हैं। वैसे ये खूबसूरत मनाजर नज़र आते हैं, लेकिन क्या आप समझते हैं कि ये डैम के किनारे इस तरह के पार्क्स, इस तरह के स्पॉट कितने ज़रूरी हैं और टूरिज़म के फ़रोग में कितना इजाफे का बायस बन सकते हैं? सर ये डैम बना था 1965 में। 1965 से लेके आज दिन तक मेरे ख्याल से गिने चुने स्पॉट्स थे जहाँ पे लोग आते थे और डैम का व्यू एंजॉय करते थे और लुत्फ़अंदोज़ होते थे। अब चूँकि वक्त के साथ साथ गवर्नमेंट भी ये स्टेप ले रही है कि सियाहत को फ़रोग़ दिया जाए, टूरिज़म को फ़रोग़ दिया जाए, उस वजह से गवर्नमेंट ने जगह जगह इस तरह के पब्लिक पार्क्स हैं जो बनाए हुए हैं, और गवर्नमेंट चूँकि उस तरह प्रॉपर मैनेज नहीं कर सकती, गवर्नमेंट ने प्राइवेट कंपनीज़ के साथ मिल के ये पार्क्स जो हैं वो असर नौ तामीर की हैं, और ये जगह जगह मुख्तलिफ पार्क्स बने हुए हैं जो लोग अब आपके सामने हैं, जो वाफर मकदार में यहाँ पे इसका सैर व तफरी के लिए आते हैं। और हमने इस पार्क को मुख्तस किया हुआ ख़वातीन के लिए, फैमिलीज़ के लिए, ताकि चूँकि हमारा ये कश्मीर का इलाका है, यहाँ पे उस तरह से ट्रेंड नहीं है कि फैमिलीज़ बाहर निकलें, तो हमने मुख्तस इसीलिए किया है फैमिलीज़ के लिए कि लोग मीरपुर की फैमिलीज़ और गिरदोनवा की फैमिलीज़ भी यहाँ पे आएँ, तशरीफ़ लाएँ और सैर व तफरी का से इंजॉय कर सकें। ठीक। अच्छा, जो बेरोज़गारी की बात होती है आज़ाद कश्मीर में, चूँकि बेरोज़गारी का एक सैलाब भी आने लगा है, पूरी दुनिया इसमें मुतासर भी हो रही है, आप क्या समझते हैं कि आज़ाद कश्मीर हुकूमत को टूरिज़म पे कितनी तवज्जो देनी होगी
اور بے روزگاری جو بڑا عنصر ہے اس کا خاتمہ ہو سکتا ہے؟ سر یہ تو ایک کلیئر سی بات ہے، جتنی سیاحت زیادہ ہوگی اتنا زیادہ ٹورسٹ یہاں پہ آئے گا، اتنے زیادہ نوکریوں کے مواقع، اتنا زیادہ کاروبار اس علاقے کا فلرش کرے گا. تو گورنمنٹ کو اس طرح کے سٹیپس لینے چاہیے، گورنمنٹ لے بھی رہی ہے. دیکھنے میں آیا ہے کہ جیسے نیلم ویلی کو آج کل کافی لوگ ہیں جو اپروچ کر رہے ہیں، ٹورسٹ آ رہے ہیں. ہمارا یہ علاقہ ہے، آپ کا ڈیم ہے یہاں پہ، اس میں بھی لوگ اب کافی آ رہے ہیں. لوگوں کو چونکہ پہلے پتہ نہیں تھا، بین الاقوامی سطح پر بھی کاوش کی جا رہی ہے کہ اس علاقے کو ایکسپلور کیا جا سکے. تو جوں ٹورسٹ آئیں گے، سیاحت آئے گی، اس علاقے میں بھی ترقی آئے گی، روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے. جتنے نئی جگہ نئے وینچرز اوپن ہوں گے اتنے لوگوں کو مزید نوکری کے مواقع بھی ملیں گے. یہ جو ہماری ثقافت ہے، والی بال، کرکٹ اور کبڈی، بازو گیری، یہ ہماری ثقافت کا حصہ ہیں. ہمارے نوجوان شام کو جب ظاہر دن کو تمام اپنی مصروفیات میں کام کاج میں ہوتے ہیں، شام کو تقریباً 4-5 بجے کے بعد جو ہے نا یہ ہمارا جو گراؤنڈ ہے یہ آباد ہوتے ہیں. یہ تقریباً ہمارے 3 جو ہے نا والی بال کے یہاں پر ٹیمیں موجود ہیں، اور کرکٹ گراؤنڈ بھی ہمارا یہاں پر ہے، وہ بھی انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے آباد ہے. ہماری کوشش ہے، ہمارا پیغام ہے پوری دنیا میں اور پاکستان میں بالخصوص کہ اپنے گراؤنڈ جو ہے نا وہ آباد کریں تاکہ یوتھ کو جو ہے نا اچھا موقع فراہم ہو کھیلنے کا. اور انتظامیہ اور حکومت سے بھی اپیل ہے کہ گراؤنڈ کو اچھے آباد کریں اور گراؤنڈ کو ہر جگہ پہ کھیلنے کا موقع ملے. یوتھ جو ہے نا وہ ہمارے کرکٹ کے والی بال ہیں، ان کو جو یوتھ ہے وہ اچھی پروموٹ کر رہے ہیں. گیمیں ایسی چیز ہیں جب یہ کھیلی جاتی ہیں تو میرے خیال میں جو ہے نا جس جگہ بھی یہ چیز ہوتی ہے وہاں پہ جو ہاسپٹل ہیں، اسپتال ہیں، وہ ویران ہوتے ہیں. ہماری جسمانی طور پر انشاءاللہ ہم بالکل فٹنس میں ہیں، اور ہماری کوشش ہے کہ اللہ نہ کرے پاکستان پہ ایسا وقت آئے اگر انشاءاللہ ہمارے یہ جو نوجوان ہیں یہ ہماری پاک فوج کے ساتھ شانہ بشانہ لڑیں گے انشاءاللہ. بالکل انشاءاللہ. اور آپ کیا کہتے ہیں کہ جو آج کل کے نوجوان ہیں زیادہ تر دیکھیں تو بلڈ پریشر، شوگر اور ہارٹ کی بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو فٹ رہنے کے لیے کھیلوں کے میدانوں کی طرف؟ ہاں جی بالکل. ورزش جو ہے نا یہ تو سب سے پہلے ہے. جو بندے جو نوجوان یا بزرگ ہمارے ورزش کرتے ہیں وہ بالکل بلڈ پریشر، شوگر سے بالکل محروم ہیں. ہماری بھی یہی کوشش ہے، ہمارے نوجوان ہیں، ہم یہی سبق دیتے ہیں کہ بالخصوص جو ہے نا ٹائم نکال کے کرکٹ، والی بال اور جو دوسری گیم ہے وہ کھیلا کریں. اس سے بیماریوں سے بندہ محفوظ رہتا ہے. نوجوانوں کو میسج کیا دیں گے؟ میں نوجوانوں کو یہ میسج دوں گا کہ سب سے پہلے جو ہے نا وہ تو تعلیم ہے. تعلیم حاصل کریں، تعلیم کے ساتھ ساتھ جو ہے نا اپنی فٹنس کے لیے گراؤنڈ آباد کریں، ہر قسم کی جو گیم ہے اس میں حصہ لیں. صحیح ہے، بہت ہی خوبصورت پیغام دیا ہے انہوں نے کہ نوجوانوں کو اپنی تعلیم کے ساتھ ساتھ کھیلوں کے میدان بھی آباد کرنے ہوں گے، اپنی فٹنس پہ بھی توجہ دینی ہوگی، تب جا کے ایک خوبصورت اور صحت مند معاشرہ پروان چڑھ سکتا ہے. جی ناظرین، سیاحت کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. آزاد کشمیر میں سیاحت کا مستقبل کیا ہے اور انویسٹرز کو سہولیات دی جائیں تو پھر آزاد کشمیر کی جو تقدیر ہے کیسے بدل سکتی ہے. سردار عاطف صاحب میرے ساتھ موجود ہیں جو بزنس مین بھی ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. عاطف صاحب کیا کہتے ہیں کہ فیوچر کیا دیکھ رہے ہیں آزاد کشمیر میں سیاحت کا؟ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ دنیا میں جو بڑے ایسے ممالک ہیں جو ٹورسٹ پوائنٹس ہیں تو ان کی جو ریڑھ کی ہڈی ہے یا ان کا ریونیو کا جو ایک سسٹم ہے، جو نظام ہے وہ اس پہ ٹورسٹ پہ اور ٹورزم پہ ہے. تو اگر دیکھا جائے پاکستان سے، خاص کر جو کیپٹل ہے اسلام آباد سے، تو اس کے بہت کم ڈسٹینس پہ آپ کا 2 گھنٹے کی 1.5 گھنٹے کی ڈرائیو پہ ایک ایسا خطہ موجود ہے آزاد کشمیر، جس کو ہم اگر دیکھا جائے تو آپ ٹورزم کی اگر اس پہ کام کیا جائے تو ایک بہت بڑا مائل سٹون ہم کور کر سکتے ہیں اپنی گورنمنٹ کے ساتھ مل کے. اس ٹورزم ڈپارٹمنٹ کے لیے ہم اس سے ریونیو جنریٹ کر سکتے ہیں. ہم لوگوں کو وہاں پہ اگر فیسیلیٹیٹ کریں، خاص کر کے ابھی جو گورنمنٹ ہے PTI کی، ان کو چاہیے کہ وہاں پہ ایک اسٹریٹجی بنائیں، ایک وہاں پہ لوگوں کے سامنے ایک اسٹریٹجی لے کے آئیں، انویسٹرز کو وہاں پہ مواقع دیں، وہاں پہ لیز پہ اگر کوئی جگہ دیں، اور انویسٹر کو وہاں پہ ایک ابھی جو ٹائم ہے ایک موسم بہار کا، تو اس ٹائم پہ وہاں پہ ایسے ایونٹس ہونے چاہیے، لوگوں کو اٹریکشن دینی چاہیے کہ آپ ان کو آفر کریں، ویلکم کریں کہ وہاں پہ آ کے لوگ انویسٹمنٹ کریں. اب آپ کا مظفر آباد دیکھ لیں، آپ کا راولہ کوٹ دیکھ لیں، آپ کا میر پور جو ڈیم ہے منگلا، اس ایریے میں اتنے اچھے ٹورسٹ پوائنٹ بن سکتے ہیں. لیکن پرابلم یہ ہے کہ صرف گورنمنٹ کو وہاں پہ تھوڑا سا فوکس
फोकस करना है पाकिस्तान गवर्नमेंट को और AJK गवर्नमेंट को कि वहाँ पे लोगों को फैसिलिटेट करने की एक पॉलिसी बनाएं कि लोग वहाँ पे अट्रैक्ट होकर वहाँ पे जाके इन्वेस्टमेंट करें और उन लोगों को वहाँ पे सहूलियात दी जाएं। उन लोगों को जिस तरह चाइना है तो चाइना ने अगर इंडस्ट्रीज़ में अगर वहाँ पे आज बूस्ट किया है तो उन्होंने लोगों को वहाँ पे जगह दी, फ्री बिजली दी, इसकी वजह से लोगों ने वहाँ पे आज बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ ओपन की हैं। तो इस तरह AJK गवर्नमेंट को चाहिए कि वहाँ पे AJK में जो टूरिस्ट पॉइंट है उनमें इन्वेस्टर्स के लिए लीज़ के पे कुछ ऐसी जगह वो करें, नॉमिनेट करें कि लोग जाके वहाँ जाके इन्वेस्टमेंट कर सकें। बिल्कुल सही है। लेकिन आप जिस तरीके से फरमा रहे हैं कि मुख्तलिफ जगहों को आइडेंटिफाई करना चाहिए, आप समझते हैं कि लोकल सतह पे फिर बेरोज़गारी कम हो? जी डेफिनेटली। देखें, जब अगर आप ये सारी स्ट्रेटजीज़ होती हैं, सबसे पहले देखें कि वहाँ पे जो लोग हैं उनकी जो अगर बेरोज़गारी की वजह क्या है। अगर ज़ाहिर है वहाँ पे लोकल ना इंडस्ट्रीज़ हैं, ना कोई इस तरह की मौजूदा मौक़े हैं कि लोग वहाँ पे बाहर इस AJK में गवर्नमेंट के अलावा, गवर्नमेंट सेक्टर के अलावा कोई वहाँ पे कोई ऐसा कोई रोज़गार का सिलसिला हो। तो अब जिस एरिया में मिसाल के तो रावला कोट है, तो अगर वहाँ पे अगर इस तरह के टूरिज़्म को बूस्ट किया जाए तो वहाँ पे तमाम नौजवान, आजकल ऐसा दौर है, ई-कॉमर्स का दौर है, तो वहाँ बैठ के होटलिंग की बहुत बड़ी एक वहाँ पे बन सकती है, इंडस्ट्री बन सकती है। आपका हर तबका जो है वो वहाँ पे इन्वॉल्व होके वहाँ पे मैक्सिमम रेवेन्यू जनरेट हो सकता है और लोगों को ज़्यादा से रोज़गार के मौके मिल सकते हैं। उसकी बुनियादी जो वजह होगी वो गवर्नमेंट की पॉलिसी होगी। गवर्नमेंट अच्छे तरीके से वहाँ पे एक अट्रैक्शन दे सकती है तो हम जैसे लोग भी वहाँ चाहेंगे कि वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करें। लेकिन वहाँ पे इन्वेस्टमेंट का अभी तक कोई ऐसा वो कोई सिस्टम नहीं बना कि लोगों को पता ही नहीं है कि अगर हम वहाँ पे जाके इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं, लोकल लोगों की ज़मीन है, तो वहाँ जो लैंडलॉर्ड लोग हैं तो उनको सबसे पहले कायल करना पड़ेगा, उनको बताना पड़ेगा अगर हम इन्वेस्टर को लाते भी हैं तो जो वहाँ पे बाईलाज हैं और जो पॉलिसीज़ हैं उनको सबसे पहले एक सिस्टम में लाएँ कि हम अगर किसी को ला रहे हैं तो उस किस तरीके से फैसिलिटेट कर सकते हैं। जब इन्वेस्टर डेफिनेटली जाएगा, अगर रावला कोट डिस्ट्रिक्ट देखें तो पंजूसा है, टोली पीर है, इस एरिया में अगर टूरिज़्म को अगर 1.5 घंटा इस्लाम से 1.5 घंटे की ड्राइव पे अगर लोगों को टूरिज़्म मिल रहा है तो इससे बड़ा ऑप्शन कोई नहीं है। जी नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर की खूबसूरत वादियों के हवाले से बात हो रही है कि इन्वेस्टमेंट की जाए तो आज़ाद कश्मीर की तकदीर बदल सकती है। खोला खान मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। आप मैम क्या कहेंगे कि आज़ाद कश्मीर की तकदीर बदल सकती है अगर इन्वेस्टमेंट की जाए, ओवरसीज़ कश्मीरियों को इन्वॉल्व किया जाए? हमारा ये जो एक कुदरती हमें अल्लाह ने एक ब्लेसिंग की है, कितना खूबसूरत इलाका है और इतनी सरखेज़ हमारी ज़मीनें हैं, तो इसको हम मेरा ख्याल है इसको हम यूटिलाइज़ कर सकते हैं। मगर जो कमी मुझे नज़र आई है जो कि हमारे जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें हमें बहुत काम करना है। आप देखिए वहाँ पहुँच के हम बहुत इंजॉय करते हैं और बहुत अच्छा लगता है, लेकिन वहाँ पहुँचना एक पुल सरात का पुल एक तरह से वो करना पड़ता है। आप जैसे आपको पता है कि जो पतन का वो जो लैंडस्लाइडिंग है और वो है, फिर आगे भी वहाँ जाके, तो मैं समझती हूँ कि सबसे पहला हमारी हुकूमत को मैं ये सजेस्ट करना चाहूँगी कि इंफ्रास्ट्रक्चर पे वहाँ पे तवज्जो दें और सड़कें वहाँ पे बेहतर करें। अब आपने देखा कि अब हमारे यहाँ पाकिस्तान से पूरे पाकिस्तान से लोग जो है वो कश्मीर में जाना चाहते हैं टूरिज़्म पे, वहाँ पे हम इनको यूटिलाइज़ कर सकते हैं। हम जैसे मरी में जो वाक़या हुआ या स्वात में जाके लोग थक चुके हैं और लोग वहाँ जाना चाहते हैं, लेकिन वहाँ जाना बहुत मुश्किल है, इसलिए हमें सड़कों पे ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए। और फिर इस पे जब हम टूरिज़्म को फ़रोग देंगे, जब हम वहाँ पे अपनी एक डेवलपमेंट शुरू करेंगे, तो मैं समझती हूँ कि एक जो जॉबलेसनेस है इसमें भी हम काफ़ी उस पर फ़ायदा उठा सकते हैं। हमारे लोग जो मज़दूर तबका है या जो बाकी जो लोग हैं उनको हम वहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं, तो उस तरह से भी एक बेहतरी आ सकती है। गंगा चोटी चले जाएं, पीर चिनासी चले जाएं तो सर्दी महसूस होती है, बर्फ़ पोश पहाड़ नज़र आते हैं। इस हवाले से क्या कहती है कि वहाँ कितनी सहूलतों की ज़रूरत है? रोड तो है लेकिन वहाँ ज़रूरत इस समय की है कि वहाँ रेस्ट हाउसेस तामीर किए जाएं तो लोगों को कहा कि वहाँ पे डेवलपमेंट की जाए, वहाँ पे एक तो रेस्ट हाउसेस गेस्ट हाउसेस बनाए जाएं और आवाम को वो सहूलियात मुहैया की जाएं जो यहाँ मरी में थी या जो सवात में है, तो उस पर वहाँ पे उस तरह से नहीं। लेकिन हमारे एक तो हमारे बहुत जिंदा दिल लोग, हमारे बहुत मेहमान नवाज लोग हैं और मैं समझती हूँ हमारा चूँकि ट्राइबल एरिया है तो वहाँ पे ख़वातीन को भी काफ़ी इज़्ज़त की निगाह से देखता है, तो वहाँ पे मोर सिक्योर है
ہیں لوگ یہاں سے اگر وہاں جائیں تو اس بات کو فروغ دیا جائے. پھر میڈیا کو یہاں پہ کردار ادا کرنا ہوگا, جیسے آپ لوگ ہیں تو آپ اس کو میڈیا کو اس پہ کام کریں کہ اس کو ہائی لائٹ کریں, بتائیں کہ ہمارے اتنے خوبصورت مذہب, آپ گنگا چوٹی پہ چلے جائیں, آپ بنجوسا چلے جائیں, آپ تولی پیر چلے جائیں, آپ وہاں پہ اتنے خوبصورت, ایون کوئی بھی آپ کشمیر کا علاقہ لے لیں تو اتنے خوبصورت وہاں پہ مناظر ہیں کہ لوگوں کو فیسنیشن کے لیے پھر ہمیں تھوڑا سا کیمپین چلانی ہوگی. تو اس میں میڈیا کو کیمپین چلانی چاہیے, پلس یہ کہ حکومت کو خاص طور پہ میں سمجھتی ہوں کہ اگر اس سیکٹر میں ہی حکومت اپنا کام شروع کریں, ڈیولپمنٹ کریں تو اکانومی میں بہت اضافہ کر سکتے ہیں. اکانومی میں اضافہ ہو سکتا ہے, لیکن کتنی ضرورت ہے کہ یونیورسٹی کی سطح پہ سیمینارز کیے جائیں, ورکشاپس کروائی جائیں, اور پھر ضرورت کتنی ہے جو محکمہ سیاحت کے افسران ہیں یا اہلکاران ہیں ان کو کتنی ضرورت ہے ورکشاپس کی بہت ضرورت ہے, کیونکہ نو ہاؤ ہونا بہت ضروری ہے. سب سے پہلے تو ہمیں اویئرنیس دینی ہے, اور اپنے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو یا جو وہاں, اور پھر جو اپائنٹمنٹس کریں تو اس میں سمجھتی ہوں کہ ان لوگوں کو لے کے آئیں جن کو کمپیشن ہو, جن کو اپنے وطن سے بھی پیار ہو, اور اپنی جو لگن ہو کام کے ساتھ, جو کام کرنا چاہیے. کیونکہ عموماً ایسا ہوتا ہے کہ اپائنٹمنٹس تو ہو جاتی ہیں لیکن لوگ اتنے انٹرسٹڈ نہیں ہوتے کام کرنے میں, اور پھر اس میں پھر بجائے اضافہ ہونے کی ہمیں ناکامی ہوتی ہے. تو ایسے میں سمجھتی ہوں اس میں میرٹ کو بہت پرائرٹی پہ رکھنا چاہیے. ان لوگوں کو ہی لانا چاہیے جن کو نو ہاؤ ہے یا جن کے پاس کوئی اسکل ہے اس سیکٹر میں. ان لوگ اسکلفل لوگوں کو آگے لایا جائے اور ان کو وہاں اپائنٹ کیا جائے. آپ نے جیسے کہا کہ بالکل سیمینارز ہونے چاہیے اور اویئرنیس کے پروگرامز ہونے ارشاد ایڈوکیٹ میرے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. آپ کیا کہتی ہیں کہ اگر ٹورزم کی جب ہم بات کرتے ہیں تو یہ ضروری نہیں ہے کہ مختلف جگہوں پہ پاکستان میں ڈیسک قائم کیے جائیں, ایئرپورٹ پہ, ریلوے اسٹیشنز پہ اور پاکستان کے مختلف علاقوں میں, تاکہ لوگوں کو سہولت ملے, لوگوں کو پتہ چلے کہ آزاد کشمیر کی وادی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ بہت اچھی چیز ہے, ٹورزم کی طرف جو رجحان ہے یا ٹورزم کا جو ایلیمنٹ ہے, اگر اس کے اوپر کام کیا جائے, لیجسلیشن کی جائے اور اس کے مطابق سہولیات دی جائیں, تو اس سے پہلے ڈیسک قائم کرنے سے پہلے ایک جو سٹیپ ہے وہ یہ ہے کہ آزاد کشمیر کی جتنی بھی اسپاٹس ہیں اس کے اوپر گورنمنٹ کو چاہیے کہ ان جگہوں کو اس قابل بنائے کہ لوگ وہاں پہ پکنک کے لیے آ سکیں, لوگ ایز ٹورزم اسپاٹ کے طور کے اوپر وہاں جا سکیں, بجائے اس کے کہ وہاں جا کے انہیں کوئی سہولیات حاصل نہیں ہوں تو وہ بجائے ہمیں فائدے کے نقصان دے سکتی ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ گورنمنٹ کو پہلے چاہیے کہ وہ انیشیٹ کرے کہ وہاں جو ہمارے پاس بڑی خوبصورت وادیاں ہیں, بڑی خوبصورت علاقے ہیں, اس کے اوپر جا کے جو اس کی ایک فیزیبلٹی ہے, اس کی جو سہولیات جو ضرورت ہوتی ہے کسی بھی ٹورسٹ کو, اگر کوئی ٹورسٹ سندھ سے اٹھ کے وہاں پہ آتا ہے اور اس کو وہاں پہ اچھی رہائش نہیں ہے, اچھا فوڈ نہیں ہے, اس کو باقی دیگر سہولیات نہیں ہیں, تو وہ اس کے لیے مشکل ہو جائے گا وہاں آنا, وہ کسی اور بہتر جگہ کو پریفر کرے گا. تو میں سمجھتی ہوں کہ ایک تو یہ وہاں کے پہلے تو ساری کی ساری سہولیات بہتر کرنی چاہیے, پھر ٹورزم کے ڈیسک قائم کرنے چاہیے. دوسرا یہ ہے کہ ٹورزم سے آپ کے انوائرمنٹ کے اوپر پازیٹیو اور اس کے ایڈوانٹیجز اور ڈس ایڈوانٹیجز دونوں ہو سکتے ہیں, کہ جب آپ کے پاس اس کے بہت سارے ڈس ایڈوانٹیجز ہیں, جس میں کہ آپ کا انوائرمنٹ جو ہے وہ پاپولیٹڈ ہو سکتا ہے, جس میں کہ آپ کی چونکہ اگر آپ ٹورزم کو کریں گے تو آپ کو ملٹی ایتھنک سوسائٹی جو ہے وہ آپ کو آئے گی, تو آپ کا جو وہاں کا مقامی جو آپ کا کلچر ہے, رہن سہن ہے, تو وہ پھر آپ کو ایک طرف رکھ کے تو چلنا ہوگا. تو اس سارے کے لیے آپ کو دیکھنا ہوگا کہ آپ ان ساری چیزوں کو, اپنے کلچر کو کیسے پروٹیکٹ کریں گے, اپنے انوائرمنٹ کو کیسے پروٹیکٹ کریں گے, اور اپنے لوگوں کو روزگار کیسے دیں گے, اور ٹورسٹ کو ایک بہتر انوائرمنٹ کیسے دیں گے, اور اس کو سہولیات کیسے دے کے مطمئن کرتے ہیں. تو میں سمجھتی ہوں یہ ساری چیزیں اگر آپ ان کے اوپر ہوم ورک کیے بغیر کہیں جائیں گے تو وہ پھر ایک مس فائر ہوگا. اور اگر آپ نے ٹورزم کی اس انڈسٹری کو ڈیولپ کرنا ہے تو اس کی بنیادی چیزیں جو ہیں وہ پہلے بنیادی ریکوائرمنٹس کو پورا کرتے ہوئے پھر اس کو آگے لے کے چلیں. تو وہ بالکل صحیح, آپ نے کلچر کی بھی بات کی, لیکن کتنا ضروری ہے کہ آزاد کشمیر کے ہر علاقے کی اپنی ایک تاریخ ہے, اور ہر علاقے میں جس طرح مظفر آباد میں خوبصورت یادگار ہے اور اس میں تاریخ بھی ہے, ثقافت بھی ہے, ہر چیز نظر آتی ہے. کتنا ضروری ہے کہ مختلف علاقوں میں جہاں خوبصورت مقامات ہیں سیاحتی, وہاں تاریخ کے حوالے سے کام کیا جائے, جو کہ آپ کا قومی ورثہ ہے.
उसको संभाल के रखना, उसको प्रोटेक्ट करना, उसको मुंतकिल करना लोगों तक, आगे आने वाली जनरेशन्स तक, अपनी हिस्ट्री को लोगों तक, अपनी जनरेशन को बताना, बाकी दुनिया को बताना, ये तो बहुत ज़रूरी है। और ज़िंदा कौमें अपने जो कौमी विरसे है उसकी बड़ी हिफाजत करती हैं और बड़ा प्रोटेक्ट करके रखती है और उसको अपने लिए बड़ा ऑनर समझती हैं। तो मैं समझती हूँ कि उसके ऊपर बहुत सारा काम करने की ज़रूरत है। जी नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर की खूबसूरत वादियों की जब बात हम करते हैं तो एक्सप्लोर कश्मीर के ज़रिए हम आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ सियाती मकामात की आपको सैर भी करवाते हैं, कश्मीर की तारीख़ आपके सामने रखते हैं और कश्मीर का जो टैलेंट है वो भी आपसे मुतारफ़ करवाते हैं। आज एक और टैलेंटेड बच्ची जिसका तल्लुक़ दीरकोट जियाला से है, इससे भी बात करते हैं। आपका नाम क्या है? माजिया जुल्फ़िकार। तो क्या कहती हैं अपने इलाके के हवाले से? बहुत खूबसूरत है, तो मैं तमाम बच्चों से गुजारिश करूँगी कि वो हमारे इलाके में ज़रूर आएँ। अच्छा, रमज़ान का महीना है, आप क्या सुनाना चाहेंगे? मैं नात मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनाना चाहूँगी। वो जिसके लिए महफिल कौनैन सजी है, फिरदौस से बरी जिसके वसीले से बनी है, वो हाशमी मक्की, वो हाशमी मक्की मदनी युल अरबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। अल्लाह का फरमान अलम नशरह लक सदरक मंसूब है जिससे वरफाना लक ज़िक्रक। अल्लाह का फरमान अलम नशरह लक सदरक मंसूब है जिससे वरफाना लक ज़िक्रक। जिस ज़ात का कुरान, जिस ज़ात का कुरान में भी ज़िक्र जली है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। अहमद है मोहम्मद है वही खत्म रसूल है, महदूम मुरब्बी है वही वाली कुल है। अहमद है मोहम्मद है वही खत्म रसूल है, महदूम मुरब्बी है वही वाली कुल है। उस पर ही नजर, उस पर ही नजर सारे ज़माने की लगी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। वो मोहसिन हो मुहार हमारा ही नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो उसका नबी इसका नबी सबका नबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी है।